अस्सलाम वालेकुम। यूजीसी नेट नवंबर 2017 का ये क्वेश्चन पेपर है। ये उर्दू का पेपर 3 है जिसमें 75 सवालात है जिसके जवाबात इस वीडियो में ये के बाद दिगर दिए जा रहे हैं। पहला नंबर सवाल है, शौर की रौ की तकनीक के कुछ अज्जा दिए गए हैं, इन्हें गौर से पढ़िए और सही ज़ुमरे की निशानदेही कीजिए। तो सबसे पहला जवाब होगा कि इसमें शौर की रौ की तकनीक में बराह रास्त अंदरूनी ख़ुद कलामी है, बिलवास्ता अंदरूनी ख़ुद कलामी है और आज़ाद तलामज़ा ख़याल है। यानी नंबर 1 जवाब होगा। शौर की रौ की तकनीक पर मुबनी नावल आग का दरिया है कुर्रतुल ऐन हैदर का। अगला सवाल है, ये अशार दिए गए हैं, पता करना है कि इस अशार का ताल्लुक किस शेरी मजमूए से है, किस शेरी सिन्फ से है। यानी शेर है कि ज़माने के अंदाज बदले गए, नया राग है, साज बदले गए, हुआ इस तरह फाश राज़े फिरंग के हैरत में है शीशा बाज़े फिरंग। तो ये मसनवी साकी नामा से अखज़ किया गया है। साकी नामा जिसे बाज़ वक्त नज़्म भी करार दिया गया है कि साकी नामा अल्लामा इकबाल की नज़्म है जिसमें 7 बंद पर मुश्तमिल ये नज़्म है, जिसको हम मसनवी भी कहते हैं। अगला सवाल है, ख्वाजा अहमद अब्बास के अफसानी मजमुआ दिया जले सारी रात में कुल कितने अफसाने शामिल हैं? जवाब हो जाएगा 9 दिया जले सारी रात ये अब्बास का शेरी मजमुआ है। अगला सवाल है, शीशे का घर किसका अफसानी मजमुआ है? शीशे का घर कुर्रतुल ऐन हैदर का है। कुर्रतुल ऐन हैदर का घर शीशे का घर है। अगला सवाल है, बेरन हमरी पाँव परी बीच समुंदर धार, खेवन हार उचल बसे अब पार करो करतार। इस गीत के बोल कुर्रतुल ऐन हैदर ने अपने किस नावल में इस्तेमाल किया है? तो जवाब हो जाएगा नंबर 3 यानी चांदनी बेगम। अगला सवाल है, मसनवी गुलजार नसीम का असल फारसी किस्सा किसका लिखा हुआ है? जवाब हो जाएगा नंबर 3 इज़्ज़तुल्लाह बंगाली। अगला सवाल यानी 7 नंबर सवाल है कि लेनिन के उन्वान से तो अल्लामा इकबाल ने नज़्म लिखी है, लेकिन इसके अलावा इस उन्वान से यानी लेनिन के उन्वान से किसने नज़्म लिखी? जवाब हो जाएगा सरदार जाफरी। अगला सवाल हो जाएगा कि एक एक लफ्ज़ और एक एक मिसरा पर बहस करके उसका तज्ज़िया करना और असल मतन का तयन करना किस तनकीद का काम है? जवाब हो जाएगा मतनी तनकीद। अगला सवाल है, ज़मज़मा कैसरी किसकी नज़्म है? जवाब हो जाएगा हाली। अगला सवाल है, गाती का दुपट्टा चमन में बर्क है, कला जरी बालाए फ़र्क है, ये बालाए फ़र्क से क्या मुराद है? जवाब हो जाएगा बालाए फ़र्क से मुराद है सर पर। अगला सवाल हो जाता है, ये एक बंद दिया गया है, इस बंद का ताल्लुक किस मरसिया निगार से है? ये पता करना है। जवाब हो जाएगा ये बंद मीर अनिस के मरसिया से अखज़ किया गया है। अगला सवाल है, दरियाए लताफ़त किस फ़न की किताब है? जवाब हो जाएगा ये क़वायद की किताब है। अगला सवाल है, मैं 8वें रजब 1212 हिजरी वगैरह ये जुमले हैं, इन जुमलों का ताल्लुक ये जुमले गालिब ने अपने ख़त में किसको लिखे थे? जवाब हो जाएगा नंबर 3 नवाब अलाउद्दीन खान। अगला सवाल यानी 14 नंबर सवाल है, एक शेर दिया गया है, पता करना है कि गालिब के कसीदे में से इस शेर का ताल्लुक किस जुज़ से है? जवाब हो जाएगा गुरेज। उमूमन अशार वही पेश किए जाते हैं या अखज़ किए जाते हैं जिसका ताल्लुक गुरेज से हो, सवाल वहीं से ज़्यादातर बनता है। ये एक कोटेशन दिया गया है, ये एक इबारत दिया गया है, इस इबारत का ताल्लुक किस ये कहानी से है, किस दास्तान से है, पता करना है। जवाब हो जाएगा फसाना अजायब। इसके ज़बान को अगर पढ़िएगा तो पता चलेगा कि ये एक कठिन ज़बान है जिसका ताल्लुक किससे? फसाना अजायब से है। बागो बहार आम फाहम ज़बान में है। रानी केत की कहानी हिंदी ज़बान में है और हिंदी किरदार भी है इसमें। और सबरस का ताल्लुक तमसीली दास्तान में जिसमें अक्ल हुस्न वगैरह है, दिल है, और ये दखनी ज़बान पर है।
تو اس سے فرق پتہ چلتا ہے کہ فسانہ عجائب کا ہی تعلق ہو سکتا ہے اور ہے ہی اس اقتباس سے۔ اگلا سوال، ایک شعر دیا گیا ہے، پتہ کرنا ہے کہ یہ شعر کس کا ہے۔ جواب ہو جائے گا میر تقی میر۔ اس میں دلی سے بچھڑنا اور لکھنؤ تک جانے کا اس شعر میں کہا گیا ہے، جو میر تقی میر کا یہ شعر ہے۔ میر تقی میر ہی دلی سے لکھنؤ پہنچے تھے۔ اگلا سوال ہے، کتا کس کا انشائیہ ہے؟ حالانکہ کتا نہیں، کتے ہونا چاہیے۔ کتے پطرس بخاری کا انشائیہ ہے۔ اگلا سوال ہے، ناول امراؤ جان ادا میں نان شبینہ کا محتاج کون ہے؟ جواب ہو جائے گا نمبر 2۔ اگلا سوال ہے، یہ ایک کوٹیشن ہے جس میں دیکھیے گا گاہے بگاہے ریپیٹیڈلی یہ عقل کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، جس کا تعلق ملا وجہی کی داستان سبرس سے ہے۔ سبرس کا مرکزی کردار ہیرو عقل ہے۔ اگلا سوال ہے، یہ ایک افسانہ ہے، کس کا ہے؟ بڈھا سود خور۔ یہ افسانہ ہے حیات اللہ انصاری کا۔ اگلا سوال، یعنی ایک شعر دیا گیا ہے اور اس شعر کے عنوان سے ایک قصیدہ ہے جس کا تعلق کس سے ہے کہ ہے چرخ جب سے ابل کے ایام پر سوار، یہ سودا کا قصیدہ ہے۔ اگلا سوال ہے، جیلانی بانو کے کردار ادو کا اصلی نام کیا ہے؟ جواب ہو جائے گا آدم علی خان۔ اگلا سوال، یہ قرۃ العین حیدر کے ناول ہے اور ناولوں کے جو نام ہے یا عنوان ہے یہ کس شاعر کے شعر سے اخذ کیا گیا ہے، یہ پتہ کرنا ہے۔ جواب ہو جائے گا الف جیم اور دال، یہ آنسر صحیح ہو جائے گا الف جیم دال، یعنی 3 نمبر۔ اگلا سوال ہو جائے گا کہ ذیل میں سے کون سا نقاد تاثراتی تنقید میں شامل نہیں ہے؟ جواب ہو جائے گا المسرور۔ اگلا سوال، یہ ایک کوٹیشن دیا گیا ہے، انقلاب لفظ جس میں بارہا استعمال کیا گیا ہے، اشتراک کی بات کی گئی ہے۔ یہ پوچھا گیا ہے کہ نوجوان ترقی پسند شاعروں کی منفی شاعری پر یہ کس کی تنقید ہے؟ جواب ہو جائے گا سجاد ظہیر۔ اگلا سوال، یہ کوٹیشن دیا گیا ہے، یہ عبارت ہے، اس عبارت کا تعلق کس سے ہے؟ یہ پتہ کرنا ہے کس کتاب سے ہے، کہاں سے لیا گیا ہے، واخذ کیا گیا کس کتاب سے؟ جواب ہو جائے گا یادگار غالب۔ اگلا سوال، قاضی عبدالودود نے تحقیق کی کیا تعریف بیان کی ہے؟ یہ پتہ کرنا ہے۔ جواب ہو جائے گا نمبر 3، تحقیق کسی امر کو اس کی اصل شکل میں دیکھنے کی کوشش ہے۔ اگلا سوال یعنی 28 نمبر سوال کیا ہے کہ تنقید شعر العجم کس کی تصنیف ہے؟ تنقید شعر العجم تنقید ہے محمود شیرانی کی۔ اگلا سوال ہے، موم کی مریم کس کی تصنیف ہے؟ موم کی مریم جیلانی بانو کی تصنیف ہے، جیلانی بانو کا افسانہ ہے۔ شبنم کس کا ناول ہے؟ یہ بتانا ہے۔ شبنم عزیز احمد کا ناول ہے۔ ایک دعویٰ ہے اور ایک دلیل ہے، ان میں سے کون سا صحیح ہے؟ دعویٰ، پریم چند اردو کے سب سے بڑے ناول نگار ہیں۔ ایسا نہیں ہو سکتا، سب سے بڑے کوئی نہیں ہو سکتے، بڑے ناول نگار ہو سکتے ہیں لیکن سب سے بڑے کہہ دیا جائے یہ درست نہیں ہوتا، اس لیے یہ غلط۔ انہوں نے اردو ادب کو گودان جیسا شاہکار ناول دیا، بے شک گودان جیسا شاہکار انہوں نے ناول دیا ہے، یہ درست ہے۔ دعویٰ غلط اور دلیل صحیح۔ دعویٰ غلط مگر دلیل صحیح، 1 نمبر جواب۔ نمبر 32، امریکی بنجارہ نامہ کس کی نظم ہے؟ امریکی بنجارہ نامہ فراق گورکھپوری کی نظم ہے۔ اگلا سوال ہے، نظم اور کلام موضوع کے بعد میں چند خیالات، یہ اس عنوان کا لیکچر محمد حسین آزاد نے کس سن میں دیا تھا؟ جواب ہو جائے گا 1967۔ یہ ایک کوٹیشن ہے، یہ ایک عبارت ہے اور یہ عبارت مرزا غالب کے کس خط سے ماخوذ ہے؟ جواب ہو جائے گا مرزا غالب نے منشی ہرگوپال تفتہ کے نام یہ خط لکھے تھے، جس میں یہ کوٹیشن لکھی گئی ہے کہ یہ کوئی نہ سمجھے کہ میں اپنی بے رونقی اور تباہی کے غم میں مرتا ہوں، وغیرہ وغیرہ۔ اگلا سوال 35 نمبر سوال ہے، یہ ایک شعر دیا گیا ہے، اس شعر کا پتہ کرنا ہے کہ یہ شعر
جو فارسی کا شعر ہے، اس فارسی شعر سے اقبال نے اپنی کس نظم کا آغاز کیا ہے؟ جواب ہو جائے گا ذوق و شوق۔ ذوق و شوق جس میں فلسطین کا ذکر ہے، اور جو کہ 5 بند پر مشتمل ہے، اور 1931 عیسوی میں اس نظم کی سنِ تصنیف ہے 1931۔ اگلا سوال، وہ کون سا شاعر ہے جس کے کلام میں ہندوستانی صنعت کا سب سے زیادہ اثر ہے؟ میرے حساب سے یہ صنعت ہی ہونا چاہیے، جواب ہو جائے گا فراق۔ اگلا سوال، اندر سبھا میں کتنے دیو ہے؟ جواب ہو جائے گا 2، لال دیو اور کالا دیو۔ افسانہ ہم وحشی ہے کا موضوع کیا ہے؟ جواب ہو جائے گا فسادات پر مبنی ہے افسانہ، موضوع پر مبنی۔ کتاب غبار خاطر پہلی بار کس سن میں شائع ہوئی؟ جواب ہو جائے گا 46۔ اگلا سوال 40 نمبر، شعر میں کسی شخص کا ذکر اس کی صفات کے ساتھ کیا جائے، صفات خواہ وہ خوبی ہو یا برائی ہو، کس صنعت میں آتا ہے؟ جواب ہو جائے گا نمبر 4۔ اگلا سوال، ایک شعر دیا گیا ہے، پتہ کرنا ہے کہ یہ شعر کس کا ہے؟ جواب ہو جائے گا علامہ اقبال کی نظم سے لیا گیا ہے۔ اگلا سوال ہے کہ ذیل میں سے کون سا نقاد نفسیاتی تنقید کے لیے نہیں جانا جاتا ہے؟ ان میں سے مہدی افادی۔ اگلا سوال ہو جائے گا، افسانی مجموعہ میں کون ہوں کا مصنف کون ہے؟ میں کون ہوں کا مصنف خواجہ احمد عباس ہے۔ اگلا سوال ہے، قافیہ کے لغوی معنی کیا ہے؟ قافیہ کے لغوی معنی پیچھے چلنے والا کے ہے۔ اگلا سوال ہے، یہ ایک شعر دیا گیا ہے، پتہ کرنا ہے کہ شعر میں جو لفظ ہے انگ بی کے معنی کیا ہے؟ انگ بی کے معنی شہد کے ہوتے ہیں۔ اگلا سوال 46 نمبر سوال ہے، یہ ایک شعر دیا گیا ہے اور یہ پتہ کرنا ہے کہ یہ شعر کس کا ہے؟ جواب ہو جائے گا نظامی بیدری۔ اگلا سوال ہے، یہ اشعار چند دیے گئے ہیں، درج والا شعر ٹکڑا فیض کی کس نظم سے ماخوذ ہے؟ جواب ہو جائے گا موضوع سخن۔ اگلا سوال، یہ اقتباس دیا گیا ہے، پتہ کرنا ہے کہ آب حیات جو کہ 5 ادوار پر مشتمل ہے، ان 5 ادوار میں سے کس دور کا آغاز آب حیات میں ان جملوں کے ساتھ ہوتا ہے؟ دیکھنا وہ لالٹین جگمگانے لگی، اٹھو اٹھو استقبال کر کے لاؤ، اس مشاعرے میں وہ بزرگ آئے ہیں جن کے دیدار ہماری آنکھوں کا سرما ہوئے۔ جواب ہو جائے گا 5ویں دور کا آغاز ان جملے سے ہوتا ہے۔ اگلا سوال 49 نمبر سوال ہے کہ زبان کے نحوی نظام کے مطالعے میں کس کو شامل نہیں کیا جاتا؟ جواب ہو جائے گا نمبر 4 تصرف۔ نمبر 50 ہے کہ فسانہ عجائب میں شامیانے کے تلے مسند جواہر نگار پر کس کو بٹھایا جاتا ہے؟ جواب ہو جائے گا جان عالم، جو کہ اس ناول کا مرکزی کردار ہے یا ہیرو ہے، جان عالم۔ اگلا سوال ہے، ہندوستانی لسانیات کے مصنف کون ہے؟ جواب ہو جائے گا محی الدین قادری زور۔ اگلا سوال ہے، دنیا دار المکافات کس کی نظم ہے؟ جواب ہو جائے گا نذیر اکبر آبادی۔ اگلا سوال ہے، ہر کسی سے اس کی لیاقت کے مطابق اور ہر کسی کو اس کی ضرورت کے مطابق، اس اصول کا تعلق تنقید کے کس دبستان سے ہے؟ جواب ہو جائے گا نفسیاتی تنقید۔ 54 نمبر سوال ہے، ابہام شاعری کی سب سے بڑی خوبی اور تنقید کی سب سے بڑی لعنت ہے وغیرہ، یہ کس کی رائے ہے یا کس کا قول ہے؟ جواب ہو جائے گا شمس الرحمن فاروقی۔ اگلا سوال ہے، گرد کارواں کس کی کتاب ہے؟ جواب ہو جائے گا کنہیا لال کپور۔ اگلا سوال ہے، وکی میاں قرۃ العین حیدر کے کس ناول کا کردار ہے؟
जवाब हो जाएगा चांदनी बेगम। अगला सवाल, सिनफ लिहाज से कौन सा जुमरा दुरुस्त है? तो जवाब हो जाएगा पहला नंबर, पहले मालन है और आखिर में ईदगाह है, ईद वफा है, अहद वफा है। अगला सवाल है, तज़हीक रोज़गार क्या है? तज़हीक रोज़गार कसीदा है। अगला सवाल है, नादरात शाही को किसने मुरत्तिब किया? जवाब हो जाएगा इम्तियाज़ अली अरशीनी। अगला सवाल, ज़ैनुल आबिदीन किसका अफसाना है? जवाब हो जाएगा राजेंद्र सिंह बेदी। अगला सवाल, ये एक शेर दिया गया है, इसका इस शेर में शेर इस्लाह का जवाब हो जाएगा मुरद्दफ। अगला सवाल हो जाएगा, कलीमुद्दीन अहमद की तसनीफ़ अपनी तलाश में क्या है? जवाब हो जाएगा खुदनविश्त सवाने है। कलीमुद्दीन अहमद का खुदनविश्त ये सवाने है अपनी तलाश में। 63 नंबर सवाल है, ये मिसरा दिया गया है, मिसरा वाला और मिसरा सानी बताएं। जवाब हो जाएगा, आज यूसुफ मुब्तलाए चाह कना में तू कहाँ? असल जवाब हो जाएगा नंबर 3। अगला सवाल है 64 नंबर सवाल, सावन में दिया फिर मैं सवाल दिखाई, इस कसीदे में ममदूह कौन है? जवाब हो जाएगा बहादुर शाह ज़फ़र। अगला सवाल है, बिलगान खातून का जिक्र किस नावल में है? जवाब हो जाएगा फिरदौस बारी। अगला सवाल है, मसनवी कुतुब मुश्तरी में उतारिद का दिलचस्प मशगला क्या है? जवाब हो जाएगा औरतों की तस्वीरें जमा करना। अगला सवाल है, इंशा कहाँ पैदा हुए? जवाब हो जाएगा मुर्शिदाबाद। अगला सवाल है, नक्ल का नज़रिया किसने पेश किया? जवाब हो जाएगा अफलातून। अफलातून ने ये पेश किया था नक्ल का नज़रिया। अगला सवाल है, भरत मुनि ने रस की कितनी किस्में बताई हैं? जवाब हो जाएगा 8 किस्में। अगला सवाल है, मुआज़ना अनीस व दबीर में बलागत के जुज़वियात के ज़िम्न में कितनी मिसालें पेश की गई हैं? जवाब 14 मिसालें। अगला सवाल है, यानी 71 नंबर सवाल है कि सादत हसन मंटो के अफसानी मजमूए के मुतालिक बयानात दर्ज है, इन्हें गौर से पढ़िए, सही जुमले की निशानदही कीजिए, ये बताना है। असल जवाब हो जाएगा, सही जुमले की निशानदही करना है। जवाब हो जाएगा धुआं, नमरूद की खुदाई, जनाजे, गुलाब का फूल, काली शलवार, चुगत रत्ती, माशा तोला, सड़क के दरमियान, शैतान, यानी 1 से लेकर 3 तक, ये तीनों इन्हीं के अफसाने हैं, यानी अलिफ जीम दाल। अगला सवाल 72 नंबर सवाल है, फिर मुझे दीदाए तर याद आया, दिल जिगर तशनाए फर याद आया। ये आपका इस शेर की क्या ख़ास बात है, ये बताना है, जिसका जवाब हो जाएगा इसमें काफिया और रदीफ का मदगुम होना, ये सही जवाब होना चाहिए, पहला नंबर। अगला सवाल है, गज़ल में रदीफ झांझन का हकम रखती है, ये किसका बयान है? 73 नंबर सवाल का जवाब हो जाएगा मसूद हुसैन रिजवी, अदीब। अगला सवाल है, जिस बहर में कोई इसम या लफ्ज़ ना आ सके उसकी तदबीर खाकानी और फिरदौसी से भी ना होगी, वगैरह। ये एक इबारत है, इस इबारत का ताल्लुक किस अदीब से है? किस अदीब ने ये इबारत कही है? नंबर 74 का जवाब हो जाएगा गालिब। 75 नंबर यानी आखिरी सवाल है, ये एक शेर दिया गया है, ये चंद 2 अशार है, दर्ज बाला अशार किस सिन्फ से ताल्लुक़ रखते हैं ये अशार? जवाब हो जाएगा कसीदा। नाज़रीन, ये हो गए
75 सवालों के जवाबात नवंबर पेपर 3 के। वीडियो को शुरू से आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अपना और अपनों का ख्याल रखें। खुदा हाफिज़।